मज़ेदार उर्दू लतीफ़े वीडियो को मुकम्मल देखें, यकीनन आप लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। एक सरदार बाल्टी में पानी लेकर जा रहा था कि अचानक तेज़ बारिश शुरू हो गई। बारिश के कतरे भी बाल्टी में गिर रहे थे। सरदार भागते हुए बोला, ओ सारा पानी ही गीला हो गया है। सर्दियों की रात थी, बिजली बंद थी। गांव में एक घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। अंदर से औरत ने पूछा, कौन है? जवाबन एक मर्द बोला, तुम्हारा खामंद। औरत घबरा के बोली, हाय मैं मर गई, फिर अंदर कौन है? ए वीडियो देखने वाले, दुआ है अल्लाह पाक आपकी हर वो जायज़ तमन्ना पूरी करे जिसके लिए आप दिन रात दुआ मांगते हैं। अमीन। एक बार आप भी अमीन कहकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। एक सरदार के नंबर पर किसी ने खाली मैसेज भेजा। सरदार ने फ़ौरन उसी नंबर पर कॉल करके कहा, आपको पता है आपके मोबाइल में लिखने वाली स्याही ख़त्म हो चुकी है। एक सरदार जी दूरबीन लेकर अपने घर की छत पर खड़े काफ़ी देर से कुछ देख रहे थे। पड़ोसी ने पूछा, सरदार जी क्या देख रहे हैं? सरदार ने कहा, मेरे दादाजी कहा करते थे, वक़्त उड़ जाता है फिर कभी हाथ नहीं आता। मैं ये देख रहा हूँ, ये आखिर उड़कर जाता किस तरफ है? एक सरदार का रेडियो ख़राब हो गया। सरदार ने रेडियो खोलकर देखा तो अंदर एक चूहा मरा हुआ पड़ा था। सरदार ये देखकर बोला, लो जी, रेडियो कैसे चलेगा? इसका तो सिंगर ही मरा पड़ा है। एक बंदा भागता हुआ आया और सरदार से बोला, सरदार जी जल्दी चलो, आपके घर में सैलाब का पानी आ गया है। सरदार गुस्से से बोला, तुमने मुझे पागल समझा है क्या? घर की चाबी तो मेरे पास है। एक लड़की अपनी सहेली से कह रही थी कि मैंने अपनी अम्मी से वादा किया है कि मैं कभी किसी अजनबी नौजवान को अपने करीब भी नहीं आने दूंगी। सहेली ने पूछा, लेकिन जो लड़का 2 घंटे तुम्हारे कमरे में बैठा रहा वो कौन था? लड़की ने कहा, जिसके साथ 2 घंटे गुजार लिए जाएं, उसके बाद वो अजनबी थोड़ी रहता है। लड़का, मैं तुम्हारे लिए आसमान से चांद तारे तोड़ कर ला सकता हूँ। लड़की, चांद तारे छोड़ो, तुम मुझे यूटिलिटी स्टोर से चीनी ला कर दो। लड़का, बाजी मेरी नमाज का टाइम हो गया है। अगर लतीफ़े पसंद आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया। बैंक वाला, सरदार जी आपके पास कुछ रखने के लिए है जिस पर हम आपको कर्जा दें? सरदार, जनाब हौसला रखें, मैं दे दूंगा वापस। एक आदमी की बीवी किसी ने अगवा कर ली। वो आदमी बहुत खुश था। अगवा करने वाले ने उस आदमी के नाम पैगाम भेजा, अगर 24 घंटों में हमें 1 लाख रुपए ना पहुँचाए तो हम तुम्हारी बीवी को तुम्हारे घर वापस छोड़ देंगे। बीवी शोहर से, आप कुर्बानी का जानवर कब लाएंगे? शोहर, बेगम मुझे ही ज़बा कर लो। बीवी, गधे की सिर्फ कमाई हलाल है, कुर्बानी नहीं। एक सरदार का हमसाया मर गया। सरदार ने उसकी बीवी से जाकर पूछा, डेड बॉडी आ गई है क्या? उसी वक़्त एम्बुलेंस डेड बॉडी लेकर आ गई। सरदार बोला, वाह जी वाह, कितनी लंबी उम्र है इसकी, अभी नाम लिया था और पहुंच गया। लड़का, गहरे बादलों में तेरी याद आती है, सावन के आने से तेरी याद आती है, बारिश की बूंदों में तेरी याद आती है। लड़की, हाँ हाँ जानती हूँ, तुम्हारी छतरी देनी है, ज़्यादा ताने ना मारो, कल वापस कर दूंगी। एक सरदार जी ने नया मोबाइल लिया। दोस्त ने पूछा, मोबाइल कैसा चल रहा है? सरदार ने कहा, बहुत अच्छा मोबाइल है, ये सब कुछ खुद ही बताता है। दोस्त ने पूछा, वो कैसे? सरदार बोला, कल इस पर लिखा आया बैटरी लो। दोस्त ने पूछा, फिर तुमने क्या किया? सरदार ने कहा, करना क्या था? मैंने कहा, हौसला रख, सब ठीक हो जाएगा। एक सरदार ने नया पजामा लिया। गांव में सबको धोती उठा उठा कर दिखाता रहा, मैंने नया पजामा लिया है। सब लोग देखकर मुस्कुराते, घर आया तो देखा कि पजामा तो अलमारी में पड़ा था।
ایک آدمی مر گیا۔ رشتہ داروں نے فیصلہ کیا کہ مرنے والے کا ایک فوٹو بطور یادگار ہو جائے۔ چنانچہ انہوں نے ایک فوٹوگرافر کو بلایا۔ فوٹوگرافر سردار تھا۔ اس نے اپنا کیمرہ فٹ کیا اور فوٹو کھینچنے سے پہلے ڈیڈ باڈی سے کہا کہ پلیز ذرا ادھر دیکھیں اور تھوڑا مسکرائیں، اس طرح فوٹو اچھا بنے گا۔ بابا جی کہتے ہیں ایک جھوٹ آپ کی زندگی 5 منٹ کم کر دیتا ہے اور ایک مسکراہٹ آپ کی زندگی 10 منٹ بڑھا دیتی ہے۔ تو اس سے ثابت ہوا ہے کہ ہنستے ہنستے جھوٹ بولو تو بھی 5 منٹ کا فائدہ ہے۔ سردار فون پر اپنی ماں سے بولا ایک بہت بڑی خوشخبری ہے۔ ماں نے پوچھا کیا خوشخبری ہے؟ سردار نے کہا ہم 2 سے 3 ہو گئے ہیں۔ ماں نے کہا مبارک ہو، بیٹا ہوا ہے یا بیٹی؟ سردار نے کہا میری بیوی نے دوسری شادی کر لی ہے، اب اس کے 2 شوہر ہو گئے ہیں۔ تم بار بار اپنی وفاؤں کی کہانی مت سنایا کرو فراز، ایک تو کوئی لڑکی سیٹ نہیں ہو رہی، اوپر سے تمہارا رونا ختم نہیں ہوتا۔ سردار کے ایک دوست نے سردار سے ایک بہت اہم مسئلے کے لیے کوئی مشورہ پوچھا کہ اس کا کوئی ایسا حل بتاؤ کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ سردار بہت دیر سوچنے کے بعد بولا جوتے سے مار دو۔ ایک سردار نے پہلی بار آئینہ دیکھا۔ آئینے میں خود کو دیکھ کر بولا یار اس آدمی کو تو پہلے بھی کہیں دیکھا ہوا ہے۔ بہت دیر سوچنے کے بعد بولا یار یہ تو وہی بے غیرت ہے جو میری شادی میں میری بیوی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔ باپ بیٹا رزلٹ کا کیا بنا؟ بیٹا ابو ایک اچھی خبر ہے اور ایک بری خبر۔ باپ اچھی خبر پہلے بتاؤ۔ بیٹا میں پاس ہو گیا ہوں۔ باپ شاباش، اب بری خبر بھی بتا دو۔ بیٹا وہ یہ کہ اچھی خبر غلط ہے۔ سردار میں نے خط لکھا تھا کہ میری شادی پر آنا، تم میری شادی پر کیوں نہیں آئے؟ دوست مجھے تو خط ملا ہی نہیں۔ سردار لیکن میں نے خط میں یہ بھی لکھا تھا کہ خط ملے یا نہ ملے لیکن تم ضرور آنا۔ پپو کی ایک دن اپنے باپ سے کسی بات پر لڑائی ہو گئی۔ اس نے اپنے باپ کی ایک تصویر قبرستان میں درخت کے ساتھ لٹکا دی اور نیچے لکھ دیا یہ یہاں جلدی پہنچنے والا ہے۔ ایک سردار شہر میں آیا اور ٹیکسی میں بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد جب اس نے میٹر دیکھا تو اس میں 200 روپے بنے تھے، جبکہ اس کے پاس صرف 150 روپے تھے۔ سردار گھبرا کر بولا روکو روکو، گاڑی واپس لے چلو اور جہاں 150 روپے بنے تھے وہاں اتار دو۔ پوچھا گیا ایسے مرد کہاں پر ہوتے ہیں جو ایک عورت کو لانے کے لیے روتے ہیں؟ جواب آیا عورت کو پانے کے لیے رونے والے مرد کا تو ہمیں بھی پتہ نہیں، لیکن عورت کو پانے کے بعد رونے والے مرد خیر گھر میں باکثرت پائے جاتے ہیں۔ شوہر دلہن سے میری ماں کے ساتھ ایسے رہنا جیسے میکے میں تم اپنی ماں کے ساتھ رہتی تھی۔ بیوی جی سرتاج آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ اگلے دن صبح دلہن ساس سے بولی امی میرے لیے ابھی 1 کپ چائے بنا دو اور ناشتے میں آلو پراٹھا بنانا، اور پلیز جب بن جائے تو مجھے اٹھا دینا۔ ایک دن سردار کے گھر اس کے کچھ دوست بیٹھے ہوئے تھے، سب اپنے اپنے والد کی خوبیاں بیان کر رہے تھے۔ جب سردار کی باری آئی تو بولا میرے والد تاش کے اتنے بڑے کھلاڑی تھے کہ ایک دن تاش کھیلتے ہوئے تاش کی بیگم نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ سردار نے اپنی بیوی کو ایک دوست کے ساتھ دیکھا تو سردار نے غصے سے جیب سے پستول نکالا اور دوست کی طرف کر دیا۔ سردار کی بیوی بولی اپنے آپ پر قابو رکھو ورنہ اسی طرح ایک ایک کر کے اپنے سارے دوستوں سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ بیوی نے شوہر سے پوچھا اخبار میں خبر ہے کہ کسی شخص نے اپنی بیوی موٹر سائیکل سے بدل لی ہے، کہیں آپ تو ایسا نہیں کریں گے؟ شوہر نے کہا کوئی تمہارے بدلے میں سائیکل بھی نہیں دے گا، تم موٹر سائیکل کی بات کرتی ہو؟
तब से शोहर घर से फरार। बाबा जी कहते हैं जब भी लंडा बाजार जाएं तो साथ किसी दोस्त को ज़रूर ले जाएं। अगर कोई पहचान वाला मिल जाए तो आप उसका बता सकें कि मैं इसके साथ आया हूँ। सरदार ने अपनी आवाज़ बदलकर अपने स्कूल कॉल की और कहा मेरा बेटा आज बीमार है, आज स्कूल नहीं आ सकता। टीचर ने पूछा कौन बात कर रहे हैं आप? सरदार एकदम घबरा के कहने लगा जी मेरे अब्बू बात कर रहा हूँ। बाबा जी फरमाते हैं अक्लमंद औरत वो है जो अपने शोहर के खर्चे करवा करवा कर ऐसी हालत कर दे कि वो कभी दूसरी औरत लाने का सोच भी ना सके। सरदार की 60 साल की उम्र में शादी हुई। शादी की रात दुल्हन बेहोश हो गई। डॉक्टर ने पूछा ये बेहोश कैसे हुई? सरदार शर्माते हुए बोला मैंने इसे बेहोशी की दवा पिला दी थी ताकि ये भी आराम से सोई रहे और मैं भी आराम से सो जाऊं। डॉक्टर ने गुस्से से पूछा फिर शादी ही क्यों की तुमने? सरदार बोला शादी इसलिए की कि किसी को मुझ पर शक ना हो कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ। डॉक्टर भी बेहोश। एक लड़की ने सरदार से आइसक्रीम मांगी। सरदार ने उसे खरीद कर दी। लड़की ने कहा शुक्रिया। सरदार ने कहा बस शुक्रिया। लड़की ने मुस्कुराकर कहा मैं समझ गई तुम क्या चाहते हो। सरदार ने कहा मैं और कुछ नहीं चाहता, आधी आइसक्रीम मुझे भी दो। बाबा जी कहते हैं तनख्वाहदार बंदे की भी क्या ज़िंदगी है। पहले 10 दिन बादशाह, दूसरे 10 दिन वज़ीर और तीसरे 10 दिन फ़कीर। एक साहिब की बीवी फोत हो गई। एक खातून उनसे मिलने आई और बोली मैं आपकी बीवी की बहुत करीबी सहेली हूँ, क्या मुझे उसकी कोई निशानी मिल सकती है? उन साहिब ने आंसू भरी आंखें ऊपर उठाकर कहा क्या मुझसे काम चल जाएगा? एक सरदार घर से बाहर आया तो देखा कि घर के सामने केले का छिलका पड़ा था। सरदार वापस भागकर अंदर चला गया और बोला इसका मतलब आज फिर गिरना पड़ेगा।